अकील करीम वैद साहब, बिलावल भुट्टो कह रहे हैं कि इनको IMF की डील से निकल जाना चाहिए। आप समझते हैं कि ये ऑप्शन हुकूमत के पास है स्टेज पर? देखें, मैं आपको एक बात बताऊं, IMF की डील में हम जब गए थे तो जाहिर बात है हमारी रिक्वायरमेंट थी और जाहिर बात है IMF से आपको पैसा भी सस्ता मिलता है, लेकिन दूसरी तरफ आपकी पिछली नेगोशिएशन इतनी बुरी नहीं। ये जो नेगोशिएशन हुई है ना, जो आपकी इकोनॉमी पिक कर रही थी, आपके मुल्क के हालात काफी बेहतर हो रहे थे, आपकी बिजनेस एक्टिविटी बहुत अच्छी थी और आपके मुल्क में जो महंगाई थी बिकॉज ऑफ कमोडिटीज, जो इंटरनेशनल प्राइस बढ़ी थी उस वजह से। लेकिन इस दफा जो हमें ये डिवैल्यूएशन फैक्टर में जाना पड़ा है, क्योंकि मैं समझता हूँ किसी सूरत में भी ये मुनासिब नहीं था। फिर रातों रात 4-4.5% इंटरेस्ट रेट बढ़ा, ये भी मुनासिब नहीं था। ये हम अच्छे नंबर अचीव करने के बाद हमने अपने ग्राउंड इनको दे दिए हैं, जो कि मैं समझता हूँ कि हमारी नेगोशिएशन ने काफी डैमेज किया है हमें। शायद उसका अपोजिशन भी फायदा उठा रही है, क्योंकि इसका इम्पैक्ट तो नेगेटिव आएगा, क्योंकि आपकी इकोनॉमी स्लो हो सकती है और आप लेकिन अकील करीम दीदी साहब, इकोनॉमी तो पहले ही देखिए ना, डॉलर पहले ऊपर जा रहा था कि IMF से पैसे नहीं मिल रहे, डील हो नहीं रही है। अब तो क्या ये जो $1 बिलियन IMF ने रिलीज करने हैं, अगर हुकूमत पाकिस्तान इसे रद्द कर दे, अपने पेट के ऊपर पत्थर बांध ले, तो क्या गुजारा कर सकती है IMF के साथ अगर आगे ना चले, निकल जाए प्रोग्राम से? नहीं, इस वक्त आप निकल नहीं सकते। इस वक्त आपको नीड है IMF की सर्टिफिकेट, IMF के पैसे की। जब IMF आपको सर्टिफिकेट देता है $1 बिलियन तो वो देगा, लेकिन कॉन्फिडेंस का इजहार होता है आपकी इकोनॉमी के ऊपर। और उसके बाद आपको एशियन डेवलपमेंट बैंक से भी पैसे मिलते हैं, वर्ल्ड बैंक भी आपको पैसा देने को तैयार हो जाता है। फिर इंटरनेशनल मार्केट में बॉन्ड वगैरह कलेक्ट, आप पैसा रेस करने जाते हो तो आसानी से मिल जाता है और आपकी रेटिंग में इम्पैक्ट नहीं आता है, क्योंकि उमूमन IMF के बारे में लोग यही समझते हैं कि ये सर्टिफिकेट मिलता है कि हाँ इकोनॉमी ठीक जा रही है और अगर इसमें कोई थोड़ी बहुत खराबी है तो हम उसको ठीक करेंगे, जैसे इसका इलाज करेंगे। और जिस तरह इन्होंने हमें कहा है डिवैल्यूएशन कर दो, फला कर दो, फला कर दो, तो ये जो बातें हैं ना, अब इस वक्त इस टाइम पे निकलना हमारे लिए खतरनाक हो। अच्छा, अब जरा यहीं पे यहीं रुके, मेरे साथ जरा रुके। मैं अली परवेज मलिक साहब भी मेरे साथ हैं, PMLN के रहनुमा लाहौर से, उनको भी सुन लेते हैं। अली परवेज मलिक साहब, आपने मुल्क की मुमताज़ कारोबारी शख्सियत जो ट्रेजरीज को, फाइनेंस को समझते हैं, उनका पर्सपेक्टिव भी सुना। इससे पहले आपने बिलावल ज़रदारी भुट्टो साहब का मुतालबा सुना कि IMF के इस प्रोग्राम से निकल जाना चाहिए। आपकी पार्टी का क्या मौक़िफ़ है कि क्या IMF के इस प्रोग्राम से स्टेज पर निकल जाना चाहिए? सर देखें, मेरी पार्टी का मौक़िफ़ तो वो यकीनन उनके स्पोक्समैन दे देंगे। मैं आपको अपना ज़ाती पॉइंट ऑफ व्यू बता देता हूँ कि बिलावल साहब की मासूमियत को देख के मुझे तो सिर्फ परेशानगी हुई कि उनको ना तो ये पता है कि उनके बड़े लाहौर के ज़िमनी इलेक्शन के अंदर किस तरह से गलाजत और रिश्वतें बांटते फिर रहे हैं, और अब वो बता रहे हैं कि जी हमें IMF प्रोग्राम से भी निकल जाना चाहिए। देखें, इसका हल IMF प्रोग्राम से निकलना नहीं है। आपको इस वक्त 15 से 20 बिलियन डॉलर की रीफाइनेंसिंग की ज़रूरत है, जो आपने रोल ओवर करनी है। उसके बाद आपके मुल्क का जो करंट अकाउंट डेफिसिट है, जिसके ऊपर सदाकत अब्बासी साहब पहले क्या उसके ऊपर सेलिब्रेशंस करते रहे थे, वो दोबारा 17 से 18 बिलियन डॉलर की तरफ जा रहा है। तो अकील करीम डैडी साहब ने बिल्कुल ठीक कहा कि आपको ये सर्टिफिकेशन की जरूरत है अगर आपने ये पैसे का सारा रीफाइनेंसिंग करवानी है। तो इसका हल ये नहीं है कि आप हर चीज के ऊपर सियासत करें और सियासत के पीछे हर चीज को कुर्बान कर दें, जो लाहौर के ज़िमनी इलेक्शन में वो करते हुए नजर आ रहे हैं। और उनके जो फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर और जो बाकी की उनकी सारी सिंध की काबीना यहाँ पे आके इलेक्शन लड़ने की कोशिश कर रही है सिंध की अवाम के लूटे हुए पैसे के साथ। तो गुजारिश ये है, हर चीज के ऊपर सियासत करना बंद करें। जो इस मुल्क को जरूरत है वो बुनियादी इस्लाहात की है, जो आज के नालायक हुक्मरान आज तक नहीं कर सके, जिसकी वजह से आपको ये सारे के सारे जो खसारे हैं दोबारा आपको स्काई रॉकेट करते हुए नजर आ रहे हैं। एंड इसके अंदर सिर्फ करंट अकाउंट डेफिसिट नहीं है, आपका माली खसारा भी इसी तरह आउट ऑफ कंट्रोल है, सर्कुलर डेट भी आपका आउट ऑफ कंट्रोल है। सो व्हाट यू रिक्वायर इज अ होलिस्टिक अप्रोच। इस किस्म की एनवायरनमेंट के अंदर जहां पे आप एक दूसरे से बात ना कर सकते हो, आप सियासी मकासद के लिए हर चीज अली परवेज कर दें। अली परवेज साहब बड़ा मेरे साथ रहे। अली परवेज जो है, गैर सियासी बातें कर दी आपने गैर सियासी बातें कर दी हैं। सियासतदान ऐसी बातें करते कोई नहीं, लेकिन आपने गैर सियासी बातें कर दी। मैंने बिल्कुल नहीं की, मैंने एज ए पाकिस्तानी बात की है एंड आई विल ओन एवरीथिंग।
وہ بالکل صحیح ہے کہ ضروری نہیں ہے کہ پڑھا لکھا پاکستانی جو بات کرے وہ سیاستدان بھی کرے, اس لیے آپ نے وہ کر دی. اسی لیے میں کہہ رہا ہوں کہ مطلب ہیٹس آف ٹو یو, آپ نے بہت ہی بولڈلی اس کا انالیسس کیا. انہوں نے یہ بھی کہا کہ یہ اس وقت نہیں ہے کہ آپ آئی ایم ایف سے نکل سکیں. لیکن وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ سارے انڈائسز اور اعداد و شمار جن کی آپ تعریفیں کرواتے رہے, کریڈٹ لیتے رہے, تالیاں مارتے رہے, وہ سارے واپس جا رہے ہیں. آپ کا ابھی میں کل فگر دیکھ رہا تھا, پتہ نہیں $6 بلین کے $5.5 بلین کا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ مہینے. علی پرویز صاحب نے ابھی یہ کہا کہ ہمارا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ 17 سے 18 بلین کی طرف جا رہا ہے. نہیں اتنا تو نہیں, انہوں نے کہا, میں ان کی بات کر رہا ہوں, ان کو یہ نہیں, اس کا مطلب ہے اگر خدا نہ خواستہ یہ اتنا ہوتا ہے تو ہم آپ ظلم پوچھ لیں کریں گے عقیل کریم ڈیڈی صاحب سے. اچھا سن لینا آپ نے بات کی میری, سنے نا. وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ اکٹھا ہو جائے تو اتنا ہوگا. ان کا سال کا کرنٹ اکاؤنٹ کا خسارہ 17 سے 18 بلین. اگر خدا نہ خواستہ ہم یہ کرتے ہیں تو ہم ظلم کرتے ہیں. انہوں نے مان لیا کہ جو شاہد خاقان کا آخری سال کا 20 ارب کا خسارہ تھا وہ پاکستان کو برباد کرنے والا تھا. یہ تو بات مان لی انہوں نے. اگر 17 سے 18 ارب کا خسارہ آج کا اگر وہ ظلم ہے تو جو آج سے 2018 کا شاہد خاقان عباسی کا خسارہ $20 ارب کا, وہ تو اس ملک کے ساتھ تباہی تھی, بربادی تھی, دیوالیہ ڈالر کے اندر جی ڈی پی کنٹریکٹ کر چکی ہے. علی پرویز اس پہ کیا عمل ہے آپ کا؟ وہ پھر یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر یہ برا ہے تو وہ 20 بلین کا جو چھوڑ کے گئے تھے اس پہ کامنٹ کریں. وہ ٹھیک تھا. صداقت سر ڈاکٹر صاحب صداقت عباسی صاحب سے پوچھے, جو ڈالر کوانٹم تھا ہماری جی ڈی پی کا آج زیادہ ہے کہ پہلے پاکستان مسلم لیگ نواز کے دور میں زیادہ تھا. ان کو تو اس چیز کی سمجھ نہیں ہے کہ ڈینومینیٹر جو ہے وہ ڈیفلیٹ ہو گیا ہوا ہے. اس کے بعد وہی ڈالر آج کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ. سر میری اب جی بولیے صداقت بھائی, فار گاڈ سیک ہر چیز کے اوپر سیاست مت کریں. اچھا اب بات مجھے بات جی آپ مجھ سے پوچھ رہے ہیں ڈاکٹر صاحب, آپ نے سن لیا. انہوں نے کہا یہ حکومت اتنی نالائق ہوگی, اتنی ناکام ہوگی کہ یہ 17 سے 18 ارب کا خسارہ کر دے گی. اگر ہم آج کے دور میں جو ہمارا ایکسپورٹ بھی بڑھ گیا, پرسنٹیج کم ہوگی, آج کا 18 بلین کل کے 18 بلین سے کم ہے بیکاز چیزیں گرو کر رہی ہیں. تو اس کا مطلب ہے کہ $20 ارب کا جو خسارہ تھا نواز شریف حکومت کا, شاہد خاقان حکومت کا, وہ اس ملک کے ساتھ بہت بڑا ڈیزاسٹر. ڈالر جی ڈی پی کم ہے آج, جو آئی ایم ایف نے ہم سے ساری ڈیمانڈ کی ہے, وہ سن لینا آپ سن لیں, ساری ڈیمانڈ کی ہے نا. میں ایک اور بڑی خبر دے رہا ہوں آپ کو. آئی ایم ایف نے ہم سے 300 ارب زیادہ اکٹھا کرنے کی ڈیمانڈ کی ہے. پہلے 3 جو آپ کے 4 مہینے ہیں, جولائی سے نومبر تک, پی ٹی آئی حکومت نے اپنے ٹارگٹ سے 300 ارب زیادہ اکٹھا کر لیا. یہ خبر چلا دیا. ہم نے جی جو ہم نے 5800 ارب, ہم نے 5.8 ٹریلین اکٹھا کرنا تھا. ہمیں آئی ایم ایف نے کہا کہ 6.1 کریں. آج کے پہلے صرف 4 مہینے بجٹ آپ کو آئی ایم ایف کہہ رہی ہے, اخبارات 4 مہینے میں ہم نے جو 12 مہینے میں فالتو اکٹھا کرنا تھا, ہم 4 مہینے میں اکٹھا کر چکے ہیں. آج کی جو آپ ویریفائی کروا لیتے ہیں, یہ ویریفائی کروا لیں. عقیل کریم صاحب یہ صحیح کہہ رہے ہیں کہ آئی ایم ایف نے جو 300 ارب روپے مزید اکٹھے کرنے کے لیے کہا تھا, ایف بی آر کو وہ اکٹھے کرنے سال میں کہا تھا, ہم نے 3 مہینوں میں اگر ایسا ہے تو پھر یہ منی بجٹ کیوں لے کے آ رہے ہیں آئی ایم ایف کے کہنے پہ؟ دیکھیں میں آپ کو بتاتا ہوں, میری ایک بات سن لیں. ہمارے 4 مہینے ریونیو ٹارگٹ ہم نے ایکسیڈ کیا ہے ٹارگٹ سے, اور جو 4 مہینے کا ہمارا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ ہے وہ $5.3 بلین ہے. اس میں $1.3 بلین آپ نے ویکسین امپورٹ کی. اچھا, تو میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ نمبر کو اتنے بڑے نہیں ہیں جس کو لے کے ہم نے ایک بڑی نیگوشیشن کی ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان کا اس سال کا کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ $5 بلین یا $6 بلین ہی رہے گا, اس سے اوپر نہیں جائے. نہیں ابھی کہا علی پرویز, جس طرح سے بیلون ہو رہا ہے, بڑھ رہا ہے کہ 17-18 تک وہ کہہ رہے ہیں چلا جائے گا, آپ سمجھتے ہیں نہیں جائے گا؟ مجھے نہیں لگتا ہے. تو پھر یہ جو ایک مہینے کے 5 بلین, یہ کیسے؟ نہیں مہینے کے نہیں ہے, ہمارا ٹوٹل 4 مہینے کا کرنٹ اکاؤنٹ $5.3 بلین. اچھا, اور اس میں آپ کی ویکسین کی امپورٹ ہے, وہ جو ٹریڈ ڈیفیسٹ میں آئی ہے وہ بھی, اور مہنگا تیل امپورٹ ہوا ہے, جو بہت مہنگا تیل امپورٹ ہوا ہے. عقیل کریم ڈیڈی صاحب 30 جون 2022 تک ہمارا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کتنا بن جائے گا؟ میرا اپنا یہ خیال ہے کہ اس وقت 30 جون 2022 کو کوئی 17 مہینے 19 مہینے باقی ہے. ٹھیک کہہ رہا ہوں؟ نہیں 19 مہینے کیسے باقی ہیں؟ کیا کر رہے ہیں؟ نومبر ختم ہو گیا, دسمبر شروع ہو گیا, 7 مہینے رہے. تو 1 مہینہ یہ ہو گیا, اور 7 مہینے بعد کی آپ بات کریں تو 7 مہینے بعد کے جو نمبرز آئیں گے
मेरे ख्याल से लेस होंगे $5 बिलियन। उस पर चीज़ें- अच्छा, आप समझ रहे हैं कि बढ़ जाएंगे। अच्छा, एक मुझे सवाल बता दें, अली परवेज मलिक भी सुन रहे हैं, अब ये भी पूछ लें पिछले महीने करंट अकाउंट डेफिसिट क्या था? 2018 में इस हुकूमत के पास ये ऑप्शन थी, मैं आ रहा हूं आपकी तरफ, अकील करीम वैद साहब, क्या इनके पास ये ऑप्शन थी, पीटीआई की गवर्नमेंट के पास, ये IMF के पास ना जाते, किसी और तरह से गुजारा कर लेते, चीन UAE कोई चॉइस नहीं, कोई चॉइस नहीं। अच्छा, क्या ये तो हो बस सकता जाना था ही कि था। हमें चीन 10, 15, $20 बिलियन हमारे सेंट्रल बैंक में रखते था 2% के ऊपर? आखिर उन्होंने अमेरिका में भी ट्रेजरी देखें, मैं आपको एक बात बताऊं, चीन जो है ना वो कमर्शियल लोग हैं, वो मदद करने वाले लोग नहीं है, वो अपना इंटरेस्ट, आपके मुल्क में वो पैसा आपको जब देंगे जब IMF आपको कह देगा कि हाँ ठीक है, अदरवाइज चीन ने भी आपको पैसे नहीं देने। इवन मुझे सऊदी अरब पे भी शक है कि वो IMF के बगैर शायद आपको पैसा ना दे। तो अभी जो $3 बिलियन दिए, IMF की सर्टिफिकेशन के साथ दे रहे हो ना? अभी वो कंडीशन में पता नहीं, ये जरूर होगा, इस तरह की बातें जरूर। अच्छा, उसमें भी ठीक है, मसला साथ कहने भी का ये है कि ठीक। इस वक्त आपके पास कोई रास्ता नहीं